नाजरीन, पी न्यूज हेडलाइंस में यास्मीन मंजूर का सलाम पहुंचे। आए डालते हैं दिन भर की कुछ खास खबरों पर एक नजर। कश्मीर में मजीद 21 अफराद मुतासिर, कुल तादाद 545, सभी का ताल्लुक कश्मीर से। दुनिया में कोरोना वायरस से अब तक 2,08,000 से ज्यादा अफराद की मौत। भारत में 28,000 अफराद वायरस में मुब्तला, 884 अफराद हलाक। वजीर आजम की वज़ीर आला के साथ वीडियो कॉन्फ्रेंस, लॉकडाउन में मजीद कुछ हफ्तों की तवस्सी का इम्कान। लॉकडाउन जारी, लाखों लोग घरों में महसूर, माह रमजान के तीसरे रोज भी मसाजिद खामोश। रंगवार, चाडोरा और शोपियान में 4 सगी बहनें तुगयानी की नजर, इलाकों में कोहराम। एमजी नरेगा के तहत नहरों की डीसेल्टिंग अमल का जायजा, डिप्टी कमिश्नर गांधरबल इलाके का दौरा। श्रीनगर में वसी पैमाने पर सफाई मुहिम चलाई जा रही है, श्रीनगर मेयर जुनैद अजीम मत्तू का दावा। फ्रंटलाइन टीम के साथ मुकम्मल ताउन कीजिए, जिला कमिश्नर श्रीनगर शाहिद चौधरी की आवाम से अपील। लोरमंडा में खूनी झड़प, 3 जंगजू जाँ बहक, धमाके में 6 शहरी जख्मी। कोटा राजस्थान में दरमांदा 369 तलबा वतन पहुंच गए, तिबी जांच के बाद घर जाने की होगी इजाजत। 50,000 से ज्यादा लोग बीरून रियासतों में दरमांदा, 3 मई के बाद ही लिया जाएगा कोई फैसला, सूबाई कमिश्नर। बीपीएल सॉरफीन में मुफ्त राशन तकसीम, दूसरे सॉरफीन को 2 महीने की पेशगी राशन फराहम, डायरेक्टर का दावा। अवामी शिकायत पर जिला कमिश्नर बारामूला की मार्केट चेकिंग, दुकानदारों को दिए सख्त हिदायत। कोरोना वायरस से मुतालिक खदशात और आवाम को दरपेश मसाइल दूर करने के लिए कॉल सेंटर का कयाम। मोहम्मद यासीन खान की रिहाई का खैर मकदम, सियासी व समाजी लीडरों को भी रिहा किया जाए, रूफ बट। एक जरूरी इतला, अगर आप अपने इलाके के किसी भी मसले को न्यूज शुमारे में शामिल करना चाहते हैं तो उठाइए अपना मोबाइल, बनाइए वीडियो और भेज दीजिए 7006480329 पर। हम आपके मसले को आला हुकाम तक जरूर पहुंचाएंगे और उनसे जवाब भी तलब करेंगे। अब खबरें तफसील के साथ। वादी कश्मीर में 27 अप्रैल की शाम तक कोरोना वायरस में मुब्तला मजीद 21 अफराद की तस्दीक हुई है, जिनका ताल्लुक वादी कश्मीर से है। सरकारी जराये के मुताबिक जम्मू कश्मीर में गुज़श्ता 24 घंटों के दौरान 1000 कोरोना टेस्ट कराए गए, जिनमें 21 अफराद के टेस्ट मस्बत जाहिर हुए हैं और इन सब का ताल्लुक वादी कश्मीर से है। जराये के मुताबिक वादी कश्मीर में अब कोरोना से मुतासरीन की तादाद 488 तक पहुंच गई है, जबकि सूबे जम्मू में ये तादाद 58 है। सख्त तरीन बंदिशों और कर्फ्यू जैसी सूरत हाल के नतीजे में माह रमजान के तीसरे रोज भी रोजादार मस्जिदों के बदले घरों में ही इबादत में मशगूल। कश्मीर समेत जम्मू सूबे में भी मुसलसल आज भी आसार शरीफ, मरकजी जामा मस्जिदें, खानकाहें और दीगर मसाजिद और इमामबाड़ मुकफिल रहे और इस दौरान इन मसाजिद में कोई भी नमाज मुमकिन न हो सकी। जनूबी कश्मीर में खूनी झड़पों का सिलसिला जारी है, जिसके नतीजे में लोरमंदा इलाके में फौज और जंगजू के दरमियान खूनी तसादुम आराई में 3 जंगजू जाँ बहक हुए और 1 मकान जमीनदोज हो गया। इस दौरान जारी तसादुम पर मलबा उठाने के दौरान धमाका हुआ, जिसके नतीजे में 5 शहरी भी जख्मी हुए। वजीर आजम नरेंद्र मोदी ने कल एक बार फिर वज़ीर आला के साथ वीडियो कॉन्फ्रेंस की, जिसमें मुल्क में कोरोना वायरस वबाई अमराज की वजह से पैदा होने वाली सूरत हाल पर तबादला ख्याल किया गया। बताया जाता है कि वज़ीर आला ने प्राइम मिनिस्टर को लॉकडाउन जारी रखने के दौरान मुल्क की माशियत को मजीद तबाही से बचाने की पेश नजर 3 मई के बाद लॉकडाउन में नरमी और कारोबारी इदारों को एहतियाती अंदाज में खोलने की दरख्वास्त की है। इधर जिला कमिश्नर श्रीनगर शाहिद चौधरी ने आवाम से अपील करते हुए कहा कि कोविड-19 की तबाहकारियों के पेश नजर इस बीमारी से आवाम को बचाने के लिए इंतजामिया ने जो फ्रंटलाइन टीम तश्कील दी है, उनके साथ मुकम्मल ताउन चाहती है। देखिए, हमारी जो फील्ड टीम्स हैं, सर्वे की टीम्स हैं, इसमें हमने कहा भी है कि होस्ट टू होस्ट सर्वे हमें करना बड़ा जरूरी है। तो कहीं रेजिस्टेंस की खबरें भी आती हैं कि लोग सर्वे करने में कोऑपरेट नहीं करते, तो मैं ये कहना चाहूंगा कि उनकी अपनी सेफ्टी के लिए है। कल को कहीं अगर एक पॉजिटिव केस किसी जगह पे आता है तो हमें उस एरिया का डेटाबेस पता होता है, हमें कार्रवाई करने में आसानी हो जाती है, जैसे रेड जोन्स में हमने ऑलरेडी किया है। तो ये पूरे डिस्ट्रिक्ट का हेल्थ ऑडिट है, ये मैंडेटरी है, सबको इसमें पार्टिसिपेट करना जरूरी है। तो वो एजिटेट होने की जगह या रेजिस्टेंस की जगह अगर फील्ड टीम्स के साथ कोऑपरेट करें तो उनकी बेहतरी के लिए है। कोविड-19 के तमाम मामलात का एक जगह पर हल फराहम करने के लिए जम्मू व कश्मीर इंतजामिया ने श्रीनगर में पहला कोविड-19 कॉल सेंटर तैयार किया है, जिसने वेबसाइट के साथ साथ मोबाइल एप्लीकेशंस भी लॉन्च की, जो कोरोना वायरस के मुतालिक खदशात और आवाम को दरपेश मसाइल में मददगार साबित होंगी। दरअसल जिला इंतजामिया ने बताया कि कोविड-19 और लॉकडाउन की सूरत हाल के साथ निपटने और आवाम के साथ इंतजामिया का तालमेल बढ़ाने के लिए कॉल सेंटर का होना जरूरी था।
ہماری ہیلپ لائن جو خصوصی طور پر ڈائلیسس کرونک ڈیزیز کے لیے ہے، اور جہاں پہ ہماری کالز آتی ہیں کرونک ڈیزیز کے ریلیٹڈ، سو ہم سارٹ آؤٹ کر دیتے ہیں کہ جی ہمارے پاس بہت ساری کالز آتی ہے، راشن کے ریلیٹڈ کالز آتی ہے، ہمارے پاس میڈیسن کے ریلیٹڈ کالز آتی ہے، ڈائلیسس کے ریلیٹڈ کالز آتی ہے. ہم ان کو اسی ٹائم ٹکٹ جنریٹ کرتے ہیں. ہمارے پاس 25 زونل آفیسرس لگے ہیں، ہم ان کو ٹکٹ جنریٹ کرتے ہیں. اسی ٹائم وہ ٹکٹ جاتی ہے انہیں کے پاس، زونل آفیسرس کے پاس، جو ہمارے پاس نوڈل آفیسرس ہیں انہیں کے پاس جاتی ہے ٹکٹس. ٹھیک ہے، وہ اسی ریئل ٹائم بیس پہ وہ چیک کرتے ہیں، اس کے بعد اس کو ریورٹ کرتے ہیں کہ ہم نے ان کو پرووائڈ کیا. ہمارے پاس جو بھی کالز آتی ہیں 80% کالز کا جموں و کشمیر اور لداخ سے تعلق رکھنے والے 369 طلبہ کا ایک گروپ کل SRTC بسوں پر سوار راجستھان کے کوٹا سے یہاں پہنچا. عہدیداروں نے بتایا کہ ان کے پہنچنے کے فوراً بعد ہی انہیں کووڈ-19 کے پیش نظر طبی جانچ کے بعد اپنے آبائی اضلاع میں جانے کی اجازت دی گئی، جہاں ان کو اپنے کنبے میں شامل ہونے سے قبل ضلع انتظامیہ کی جانب سے ایک بار پھر طبی جانچ سے گزرنا ہوگا. بیرون ریاستوں میں درماندہ کشمیریوں نے لاک ڈاؤن اور ماہ مقدس کے بیچ انہیں فوری طور پر وادی واپس پہنچانے کے لیے اقدامات اٹھانے کا مطالبہ کیا. پنجاب، اتراکھنڈ اور گوا میں درماندہ طلاب، تاجروں اور مزدوروں کا کہنا ہے کہ ان کے وسائل بھی ختم ہو گئے ہیں اور ان کی حالت غیر ہو چکی ہے. گجرات کے مختلف کالجوں بشمول سینٹرل یونیورسٹی میں زیر تعلیم طلاب کا کہنا ہے کہ ہاسٹل بالکل خالی ہے، جس کے نتیجے میں وہ خوف زدہ ہے، جبکہ اپنے اہل و عیال سے دور تنہائی میں رہنا اس سے بھی زیادہ دہشتناک ہے. ان کا کہنا تھا کہ گرمی میں بھی اضافہ ہو رہا ہے اور ماہ رمضان میں سحری اور افطاری کے وقت انہیں مشکلات کا سامنا ہے. انہوں نے جموں و کشمیر انتظامیہ سے فوری طور پر انہیں وادی واپس پہنچانے کے لیے انتظامات کرانے کا مطالبہ کیا ہے. ہم یہاں ویسٹ بنگال سلیگوڑی میں ہیں، ہمیں یہاں 1.5 مہینے سے ہیں یہاں پہ. تو ہم یہاں پہ کمپنی میں جاب کرنے کے لیے آئے تھے. تو جس دن ہم یہاں آئے تھے اس کے 5 دن بعد یہاں لاک ڈاؤن شروع ہو گیا. تو ہمارے پاس جو پیسہ تھا وہ ختم ہو گیا، تو اب ہمارے پاس کچھ نہیں بچا ہے. تو اس لیے ہماری ریکویسٹ ہے اسٹیٹ گورنمنٹ سے بھی اور ویسٹ بنگال گورنمنٹ سے بھی، تو ہمیں جلدی سے جلدی اپنے گھر پہنچا دیا جائے، تو نہیں تو ہمارا کچھ انتظام کیجیے. ضلع کمشنر بارامولہ جین یتو نے کل عوام کی طرف سے موصولہ شکایت پر بارامولہ میں مارکیٹ چیکنگ کے دوران سبزی فروشوں دکانداروں کو سخت ہدایت دیتے ہوئے کہا ہے جو بھی شخص زیادہ قیمت وصول کرے گا اس کے خلاف سخت کارروائی کی جائے گی. اسی دوران انہوں نے باریک بینی سے ڈرائیوروں کے پاس بھی چیکنگ کی. محکمہ فوڈ اینڈ سپلائز کے ڈائریکٹر نے میڈیا سے بات کرتے ہوئے دعویٰ کیا ہے کہ محکمہ نے BPL صارفین میں مفت راشن کے علاوہ دوسرے صارفین میں 2 مہینے کی پیشگی راشن فراہم کی ہے. اسی دوران رامبن بانہال میں بھی محکمہ کی جانب سے BPL صارفین میں بلا معاوضہ راشن تقسیم کیا گیا، جس پر غریب لوگوں نے سرکار کے اس اقدام کی سراہنا کی. ہم نے مارچ، اپریل اور مئی کا ایڈوانس راشن دے دیا سب کیٹیگریز کے لوگوں کو اپنے کاسٹ بیسس، جو ہم کو مطلب پیسہ پہنچتا تھا کس کیٹیگری کے لوگ تھے، وہ 2 مہینے کا ہم نے لوگوں کے تک پہنچایا ان کے گھروں میں. اس کے بعد 18 تاریخ سے ہماری یہ اسکیم شروع ہو گئی، یہ پردھان منتری غریب کلیان یوجنا. اباؤٹ 80% ہم نے لفٹ کر دیا ہے، پہنچا دیا ہے سیل سینٹرز پہ، اور اس میں سے لگ بھگ 40 سے 50% لوگوں میں ڈسٹریبیوٹ بھی ہو چکا ہے. ہم نے لیا مفت راشن، چاول اور دال، 1 کلو دال، ہاں چاول بھی دال بھی، ایک نفر کا 5 کلو، 10 کلو چاول، 2 نفر ہیں ہم، 10 کلو دال. خوش ہم نے چاول 15 کلو، ایک نفر کا 5 کلو، ہاں دال 1 کلو، ہاں بہت بہت خوش، بہت. شام دیر گئے پی نیوز کو رنگوار، چاڑورا اور شپیان سے 2 الگ الگ بری خبریں موصول ہوئی ہیں، جن کے مطابق بجلی گرنے، تیز بارشوں اور طغیانی کے نتیجے میں رنگوار ندی چاڑورا میں سیلاب اور پانی کے تیز بہاؤ کے نتیجے میں 2 سگی بہنیں بہہ گئی. خبر پھیلتے ہی اگرچہ مقامی لوگوں نے ان کے بچاؤ کے لیے کافی کوششیں کی، تاہم دونوں بہنیں بچ نہ سکی. اسی طرح شپیان کے چھوٹی پورہ علاقے میں 24 اور 18 سالہ 2 بہنیں بھی تیز بارشوں کے دوران بجلی گرنے اور طغیانی آنے کے نتیجے میں لقمہ اجل بن گئی. آخری اطلاع ملنے تک پولیس ریسکیو پارٹی صرف ایک لڑکی کو برآمد کرنے میں کامیاب ہوئے، جبکہ دوسری لڑکی کی تلاش جاری ہے. PGP کے سینئر لیڈر روح بٹ نے محمد یاسین خان اور دیگر افراد پر PSA کو منسوخ کرنے کے فیصلے کی سراہنا کرتے ہوئے کہا مرکزی سرکار کی طرف سے دفعہ 370 کے منسوخ کے دوران جموں کشمیر سے وابستہ سیاسی اور سماجی لیڈرشپ کی گرفتاری اور ان پر عائد کیے گئے PSA کو بھی منسوخ کیا جانا چاہیے، اور کووڈ-19 کی ہلاکت خیز تباہ کاریوں اور ماہ رمضان کے مقدس ایام کے پیش نظر سیاسی و سماجی لیڈروں کو رہا کرنا چاہیے. ڈپٹی کمشنر گاندربل شفقت اقبال نے آج ضلع گاندربل کے مختلف علاقوں کا دورہ کیا. اپنے دورے کے دوران انہوں نے محکمہ دیہی ترقیاتی کاموں کا معائنہ کیا اور MG نریگا کے تحت مختلف نہروں کی ڈی سیٹنگ عمل کا بھی جائزہ لیا.
श्रीनगर मेयर जुनैद अजीम मत्तू ने कल श्रीनगर के नटीपोरा, छानापोरा, रामबाग, नौगाम और दीगर मुल्हिका इलाकों का दौरा करके म्युनिसिपल कॉर्पोरेशन के जरिए की जाने वाली डिसइंफेक्शन छिड़काव और सफाई का जायजा लिया। इस मौके पर उन्होंने बताया कि श्रीनगर में वसी पैमाने पर सफाई मुहिम चलाई जा रही है, जिसका मकसद कोविड-19 को मुंतकिल करने का सिलसिला तोड़ना है। जो पॉजिटिव केस होते हैं उधर की तो होती रहती है, कल भी हुआ 4 जगह, बट अब हम 4 वार्ड दिन में कर रहे हैं जनरल सैनिटाइजेशन ऑफ द सिटी एज अ प्रिवेंटिव मेजर के कम्युनिटी ट्रांसमिशन बच सके। और इंशाल्लाह ताला अभी तक कम्युनिटी ट्रांसमिशन बचा है, तो ऐसे रिजल्ट्स हम आगे भी कैरी ऑन कर सकें। एक जरूरी इतला, अगर आप अपने इलाके के किसी भी मसले को न्यूज शुमारे में शामिल करना चाहते हैं तो उठाइए अपना मोबाइल, बनाइए वीडियो और भेज दीजिए 7006480329 पर। हम आपके मसले को आला हुकाम तक जरूर पहुंचाएंगे और उनसे जवाब भी तलब करेंगे। इसी के साथ खबरों का ये शुमारा इख्तिताम को पहुंचा। अपने दुआओं में हमें जरूर याद रखिएगा। अगले शुमारे में आपसे फिर मिलेंगे। खुदा हाफिज।